बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, अकीका क्या होता है? अकीका करने का तरीका क्या है? जिस बच्चे का अकीका ना किया जाए तो बच्चे को और वालिदैन को क्या सज़ा मिलती है? जब बच्चा पैदा हो तो पहले उसे गुस्ल देकर बिस्मिल्लाह पढ़कर साफ कपड़ा पहना दें। उसके बाद उसके दाएं कान में आज़ान और बाएं कान में इकामत कहला दी जाए। अगर कोई मर्द या बच्चा आज़ान कहने वाला ना हो तो औरत भी आज़ान कह सकती है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासों के कान में आज़ान कही। हज़रत अबू राफ़ी फरमाते हैं कि उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि जब सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के यहाँ हज़रत हसन बिन अली अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो आपने उनके कान में आज़ान कही। इस तरह जब बच्चा पैदा हो जाए तो उसको तहकीक यानी घुट्टी देना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सदीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से मरवी है कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नौमौलूद बच्चे लाए जाते तो आप उनके लिए बरकत की दुआ फरमाते और उन्हें घुट्टी देते। तहकीक यानी घुट्टी ये है कि खजूर को अच्छी तरह चबाकर बच्चे के तालू के साथ मल दिया जाए। यानी तहकीक घुट्टी देना से मुराद चबाई हुई खजूर को बच्चे के मुंह में डालना या फिर बच्चे को शहद चिटाना होता है। फिर 7वें दिन बच्चे का अकीका किया जाए। उसकी बरकत से बच्चा बलाओं से महफूज रहता है, बड़ा होकर माँ बाप की नाफरमानी नहीं करता। लड़के की तरफ से 2 बकरे या 2 बकरियां और अगर गुंजाइश ना हो तो 1 बकरा भी किफायत कर जाएगा, या फिर बड़े जानवर के 2 या 1 हिस्सा ले लें। लड़की पैदा हो तो 1 बकरी या 1 बकरा या फिर बड़े जानवर में 1 हिस्सा। अकीके वाले दिन बच्चे का सर मुंडाकर उस पर ज़ाफ़रान मल दें और खतना करवा दें। कुर्स रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाती हैं कि उन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीके के बारे में पूछा। आपने फरमाया, लड़के की तरफ से 2 बकरियां और लड़की की तरफ से 1 बकरी है। उनका नर या मादा होना कुछ नुकसान नहीं देता। हज़रत सुलेमान बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कहते हैं कि उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, बच्चे के पैदा होने पर अकीका उसका हक है। तुम उसकी तरफ से सदका के जानवर का खून बहाओ और उससे मुसाइबो आलाम को दूर करो। बेहतर ये है कि 7वें दिन बच्चे का नाम रख दें और अकीका कर दें। अकीका के देने से बच्चे से सब अला बला दूर हो जाती हैं और बच्चा आफितों से महफूज रहता है। बच्चे की अच्छी परवरिश उसके अकीके से बंधी होती है। यानी अकीका होगा तो उसकी अच्छी परवरिश होगी। यानी अकीका बच्चे के दीन की सलामती का भी जामिन है। दूसरा मफहूम इसका ये बयान किया गया है कि बच्चा रहन रखी हुई चीज की तरह है। जिस तरह कर्ज अदा करके रहन छुड़ाए बगैर उस चीज से इस्तेफादा नहीं किया जा सकता, इसी तरह बच्चा गोया रहन में रखा गया है। अकीके से मुनम के एहसान का कर्ज एक तरह से अदा हो जाएगा। और एक मफहूम ये भी बयान किया गया है कि जिस बच्चे का अकीका नहीं हुआ और वो बच्चा मर जाए तो वो वालिदैन के हक में सिफारिश नहीं करेगा। जैसे कर्ज अदा ना करने की सूरत में रहन रोक दिया जाता है, वापस नहीं किया जाता, उसी तरह अकीका ना करने की सूरत में बच्चे को वालिदैन की सिफारिश से रोक दिया जाएगा। इलामा इब्ने कईम रहमतुल्लाह अलैहा ने उसके मानी ये बयान किए हैं कि अकीका शैतान से हिफाजत का सबब है, उसके बंधन को तोड़ देता है और उसके असरात को कम कर देता है। इस हदीस से ये भी मालूम होता है कि शैतान बच्चे की पैदाइश के वक़्त उस पर अपना असर डालने की कोशिश करता है और अक्सर लोगों पर असर डालने में कामयाब भी हो जाता है, जैसा कि कुरान की आयतें उस पर शायद हैं। अल्लाह ताला ने उसके असरात से बचने को महफूज रखने के लिए वालिदैन को ये तदबीरें बताई कि उनकी तरफ से जानवर ज़िबा करो।
امام احمد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس تنگ دستی کی وجہ سے عقیقہ کرنے کی طاقت نہ ہو اور وہ قرض لے کر عقیقہ کرے تو مجھے امید ہے کہ اللہ اس کو اس کا بدل عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ اس لیے کہ اس نے ایک سنت کو زندہ کیا۔ عقیقہ کے لیے افضل دن 7واں دن ہے اور 14ویں اور 21ویں دن بھی مستحب ہے۔ عقیقہ کا وقت تو ولادت سے ہی داخل ہو جاتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ بالغ ہونے سے پہلے کر دیا جائے، اور اگر بچہ بالغ ہو جائے تو وہ اپنی طرف سے بھی کر سکتا ہے۔ اگر کسی نے بالکل بھی عقیقہ نہ کیا تو بھی کوئی حرج نہیں، لیکن حسب توفیق کر لینا بہتر ہے۔ اس طرح بچے کا نام پیدائش کے فوراً بعد اور 7ویں دن تک رکھنا سنت ہے۔ احادیث مبارکہ میں اس کا بھی ثبوت ملتا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آج رات میرے گھر ایک بیٹا پیدا ہوا ہے جس کا نام میں نے اپنے باپ ابراہیم کے نام پر ابراہیم رکھا ہے۔ بچے کا نام معنوی اعتبار سے خوبصورت اور بامانی ہو، کیونکہ نام انسان کی شخصیت کی عکاسی کرتا ہے۔ صحابی رسول حضرت ابو وہب ہشمی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم انبیاء کرام علیہ السلام کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھا کرو۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہیں، اور سب سے سچے نام حارث یعنی کھیتی باڑی کرنے والا اور عام متحرک ہیں، جبکہ سب سے برے نام خرب، جنگجو اور مرت یعنی کڑوا ہیں۔ یعنی ایسے نام رکھنے سے پرہیز کیا جائے جن کے مفہوم اسلام کی تعلیمات کے مطابق نہ ہوں۔ حضرت ابو درہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم قیامت کے دن اپنے ناموں سے اور اپنے باپ کے ناموں سے پکارے جاؤ گے، لہذا اپنے اور اپنے بچوں کے نام خوبصورت رکھا کرو۔ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالی عنہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے ہاں بچہ پیدا ہوا اور وہ میرے نام یعنی محمد سے برکت حاصل کرنے کی نیت سے اس کا نام محمد رکھے تو وہ شخص اور اس کا بیٹا دونوں جنت میں داخل ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح ایک اور حدیث حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے میری محبت میں اپنے بیٹے کا نام محمد رکھا تو وہ اور اس کا بیٹا میرے ساتھ جنت میں ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان احادیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔